बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। अफ़गानिस्तान में जो कुछ हो रहा है, काबुल और कंदहार के बीच में जो कुछ हो रहा है, इस हवाले से बड़ी ख़बरें हैं। इंटरनेशनल मीडिया में बड़ी बात हो रही है। इस तरह की ख़बरों में प्रोपेगेंडा भी किया जाता है। बहुत सारे मामलात के हवाले से आपको पता है कि अफ़गान जो तालिबान हैं, उनको आराम से सुकून से नहीं छोड़ा जा रहा। ज़ाहिर है कि उनका जो उनके साथ जो नज़रियाती इख्तिलाफ़ है दुनिया का, और कुछ ऐसे मामलात हैं जैसे लड़कियों की तालीम का मामला, जैसे ख़वातीन के हकूक़, उनकी मुलाज़मत का जो हक़ है, वो इंसानी हकूक़ के दीगर मामलात। तो इस सारी सूरत हाल के हवाले से अफ़गान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने पहली दफ़ा खुल के बात की है। ये आपके सामने रखना है। और जो एक नई पॉलिसी है, एक तो अमेरिका की पॉलिसी है, डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी है, गैर कानूनी तारकीन वतन के हवाले से इनमें बड़ी तादाद अफ़गानों की भी ज़ाहिर है कि मुतासर हुई है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर और ईरान के अंदर जो अफ़गान महाजरीन हैं, उनके लिए कुछ अच्छी ख़बरें नहीं हैं। उनके लिए रोज़ बरोज़ उनकी तशवीश में इजाफ़ा हो रहा है। एक तो बताया गया है कि जो ईरानी कैलेंडर के मुताबिक शमसी साल है, सिर्फ़ एक साल में 2 लाख अफ़गान शहरियों को ईरान से बाहर निकाला गया है, उनको अपने वतन वापस भेजा गया है। इसी तरह जो पाकिस्तान के अंदर POR कार्ड होल्डर्स हैं तकरीबन 14 लाख, और इसी तरह ACC कार्ड होल्डर्स हैं 7 लाख के करीब। इसी तरह जो दूसरी मरतबा बरसर इक़्तिदार तालिबान आए तो बहुत सारे लोग जब आए 6 से 8 लाख। तो इनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि एक खामोश पॉलिसी पाकिस्तान ने अपना ली है। बाकायदा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में एक इजलास हुआ है, उसमें ये फ़ैसला किया गया है कि इब्तिदाई तौर पर रावलपिंडी और इस्लामाबाद से तमाम किस्म के जो अफ़गान महाजरीन जो पनाहगज़ीन हैं, उनको इन 2 जुड़वां शहरों से निकाला जाए और इसका पब्लिकली कोई ऐलान ना किया जाए। तो ज़ाहिर है कि एक बतौर मॉडल आप कह सकते हैं कि एक पॉलिसी बनाई गई है कि इब्तिदा में सिर्फ़ 2 शहरों का इंतख़ाब किया गया है, रावलपिंडी और इस्लामाबाद। अब इस्लामाबाद में भी बहुत सारे अफ़गान महाजरीन हैं, रावलपिंडी में भी बहुत सारे अफ़गान महाजरीन हैं, वहाँ पे मेहनत मज़दूरी करते हैं, जिस तरह बाकी शहरों में आपको नज़र आता है। तो आप कह सकते हैं कि एक तो वफाकी दारुल हुकूमत, दूसरा रावलपिंडी पंजाब का शहर है, और ये एक किस्म का आप कह सकते हैं कि पंजाब से इसका आगाज़ किया गया है। तो पहले कुछ जो वाक़यात हुए हैं डेर इस्माइल ख़ान में, टांक में, क्वेटा में, वो भी आपको बताना है। लेकिन सबसे पहले इसी मामले पे बात कर लेते हैं कि ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने एक्स स्पेस के ऊपर बात की है, और सोशल मीडिया में आपको पता है मुख्तलिफ़ जो प्लेटफॉर्म्स हैं इन पर बात की जा रही है, और ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि बड़े संगीन किस्म के इख्तलाफात हैं तालिबान के अंदर, और बस इस बात की देर है कि वो एक दूसरे के ऊपर बंदूक ताने और किसी को वज़ारत से महरूब कर दें, किसी को सुप्रीम लीडरशिप से महरूब किया जाए। तो ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने इन सारे इख्तलाफात की ख़बरों की वजाहत की है और कहा है तस्लीम तो किया है कि जो तहरीक है तालिबान की, इनकी क़यादत में नज़रियाती इख्तलाफ तो मौजूद है, लेकिन ये झगड़ों या कुल तसादम में तब्दील नहीं होते ये नज़रियाती जो इख्तलाफात हैं। इन्होंने कहा कि अंदरूनी तौर पर मुबाहसे, मुख्तलिफ़ इशूज़ के हवाले से डिबेट है, ये मामूल की बात है और ये किसी संगीन इख्तलाफ की अलामत नहीं है। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमारे दरमियान नज़रियाती इख्तलाफात मामूल की बात है। इस्लामी इमारत का हर रुकन किसी भी मसले को अपने नुक्ते नज़र से देखता है, और बाज़ औक़ात ये मामलात मीडिया तक भी पहुँच जाते हैं, ताहम हमारे दरमियान कोई झगड़े नहीं हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि हम इख्तलाफात की वजह से एक दूसरे को नुकसान नहीं पहुँचाते। ये एक ऐसी जब आप इसकी टाइमिंग देखते हैं, ऐसे दिनों में ये वज़ाहत है कि जब एक तरफ सिराजुद्दीन हक्कानी के हवाले से ये बात की जाती है कि जी 13, 14 या 15 दिन हो गए हैं वो अफ़गानिस्तान से बाहर हैं, और दूसरा कुछ ही दिन पहले शेर अब्बास अस्तानकज़ई के हवाले से मामलात ख़ासे गर्म हो गए थे, और कुछ इंटरनेशनल मीडिया ने तो यहाँ तक रिपोर्ट किया कि तालिबान के चीफ़ ने, शेख हिब्बतुल्लाह अख़ुंज़ादा ने शेर अब्बास अस्तानकज़ई की गिरफ़्तारी का हुक्म दिया, और वो गिरफ़्तारी के खौफ से फ़रार हो गए, उनको मुल्क छोड़ना पड़ा। तो इन ख़बरों में कितनी सदाकत है? ज़ाहिर है कि ये तो तब बहुत खुल के वज़ाहत सामने आएगी जब शेर अब्बास अस्तानकज़ई ख़ुद खुल के बात करेंगे इस मामले के ऊपर। बड़ी ख़बर ये होगी कि जब वो अफ़गानिस्तान वापस आएंगे, या वो कहेंगे कि जी वो मुल्क से बाहर नहीं गए। कुछ मीडिया ने ये रिपोर्ट किया है कि उन्हीं के हवाले से कि जी वो इलाज के लिए, वो कोरोना में मुब्तला हो गए, तो वो इलाज के लिए बैरून मुल्क मौजूद हैं। अब सिराजुद्दीन हक्कानी के हवाले से ये कहा जा रहा है कि वो मुत्तहिदा अरब इमारात गए थे, उनकी मुत्तहिदा अरब इमारात की क़यादत के साथ मुलाकात की तस्वीरें भी सोशल मीडिया पे आई, और अब कहा जा रहा है कि वो उम्रे की अदायगी के लिए सऊदी अरब में मौजूद हैं। जो तालिबान के इंटेलिजेंस चीफ़ हैं अब्दुल हक वसीक, ये भी उनके हमराह हैं, और हक्कानी ख़ानदान के जो दीगर अफराद हैं वो भी उनके हमराह हैं, जैसे अनस हक्कानी। अब अगर इन सारे मामलात के हवाले से बात की जाए तो ज़ाहिर है कि फिर लोग जो हैं वो कड़ियाँ मिलाते हैं
پھر یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی بہت سارے معاملات جو ہیں یہ خراب ہیں۔ اب انہی دنوں میں ایک اجلاس ہوتا ہے، قندھار میں ہوتا ہے، شیخ ہیبت اللہ اخندزادہ کی قیادت میں ہوتا ہے۔ اس میں ملا یعقوب مجاہد جو ملا عمر کے صاحبزادے ہیں وہ اس میں شریک ہوتے ہیں۔ اس اجلاس میں ملا عبد الغنی برادر شریک ہوتے ہیں، اور اس اجلاس میں ظاہر ہے کہ جب وہ سراج الدین حقانی ملک کے اندر موجود نہیں ہے، افغانستان کے اندر موجود نہیں ہے، تو وہ اس اجلاس میں نظر نہیں آتے۔ تو اس چیز کو بھی بڑا نوٹس کیا گیا ہے اور بہت سوالات نے جنم لیا ہے۔ تو انہی سارے حوالوں سے ذبیح اللہ مجاہد نے یہ جو وضاحت دی ہے اور کہا ہے کہ جی یہ اس قسم کی جو صورتحال ہے وہ نہیں ہے، یعنی اس طرح کا جھگڑا نہیں ہے کہ جی اس طرح کا اختلاف رائے نہیں ہے کہ بہت بڑے جھگڑے کی شکل میں یہ جو ہے وہ سامنے ہے۔ ساتھ میں ذبیح اللہ مجاہد نے یہ بھی کہا ہے ایک انٹرویو میں کہ ہمارے ہاں جیلوں میں کوئی سیاسی قید نہیں ہے۔ جب افغان طالبان برسر اقتدار آئے تھے تو انہوں نے اپنے تمام مخالفین کو عام معافی کا اعلان کیا تھا ان کے لیے، اور یہ اس تناظر میں بھی یہ بات ہے کہ جب شیر عباس استانکزئی کی گرفتاری کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی تو ظاہر ہے کہ اگر وہ گرفتار ہوتے تو پھر وہ سیاسی قیدی شمار ہوتے۔ تو شیر عباس استانکزئی ہوں یا پھر سراج الدین حقانی ہوں، بہت سارے معاملات جو ہیں یہ اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ یہ رہنما جو ہیں یہ لوگ جو ہیں یہ خود وضاحت کریں، بجائے اس کے کہ ایسی چیزیں ہوں کہ اس سے پھر تاثر ایک عجیب قسم کا جائے اور پھر انٹرنیشنل میڈیا کو بھی بات کرنے کا موقع ملے۔ تو اس سے پہلے کہ بہت سارے معاملات بگڑیں تو ان کو خود وضاحت دینی چاہیے۔ اب اگر سراج الدین حقانی کے حوالے سے بات کی جائے تو یہ کہا گیا ہے کہ جی اقوام متحدہ کا جو سیکیورٹی کونسل ہے انہوں نے ریلیکسیشن دی ہے ان کے بیرون ملک سفر کے حوالے سے، کیونکہ ان کا نام جو ہے دہشت گردوں کی لسٹ میں ابھی تک موجود ہے، اسی وجہ سے وہ بیرون ملک سفر نہیں کر سکتے۔ یہ معاملات اور ساتھ میں جو افغان شہریوں کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا، تو ظاہر ہے کہ بہت سارے معاملات ایسے ہیں کہ جو 2 لاکھ افغان شہری جو ایران سے نکالے گئے، اس کے علاوہ 1 لاکھ افغان شہریوں کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ وہ مختلف ایرانی جیلوں میں ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اور یہ تیاری کی جا رہی ہے کہ ان کو ایران سے نکال کر واپس اپنے ملک بھیجا جائے، اور اسی قسم کی پالیسی جو ہے وہ پاکستان کی بھی ہے۔ اب اگر لاکھوں کی تعداد میں ایران سے بھی لوگ بھیجے جائیں گے، افغان مہاجرین پاکستان سے بھی بھیجے جائیں گے، تو ظاہر ہے کہ افغان معیشت پر مزید جو ہے یہ بوجھ جو ہے وہ پڑے گا۔ تو یہ معاملات اور ساتھ میں کچھ بتایا گیا ہے پاکستان انسٹیٹیوٹ فار کانفلکٹ اینڈ سیکیورٹی اسٹڈیز کی رپورٹ میں کہ دہشت گردی میں صرف جنوری کے مہینے میں 42% اضافہ ہوا ہے پاکستان میں۔ صرف موجودہ سال کا جو ایک موجودہ جو جنوری کا مہینہ تھا جو گزرا ہے، اس میں بتایا گیا ہے کہ کم از کم دہشت گردی کے 74 حملے ریکارڈ کیے گئے، اور جن میں مجموعی طور پر 91 افراد جاں بحق ہوئے۔ تو یہ ظاہر ہے کہ بہت بڑا فگر ہے، اور بنیادی جو نقطہ ہے پاکستان اور افغانستان کے معاملات کا وہ ٹی ٹی پی کا ہے۔ ٹی ٹی پی کے خاندانوں کو مشرقی جو افغان صوبے ہیں یہاں سے غزنی منتقل کیا جا رہا ہے، کچھ دوسرے صوبوں میں منتقل کیا جا رہا ہے، اور اس میں بتایا یہ گیا ہے، یہ رپورٹ کیا گیا ہے میڈیا میں کہ جو پاکستان میں پشاور کے مضافات میں شمشتو کیمپ ہے، حزب اسلامی جو انجینئر گلبدین حکمتیار کی حزب اسلامی ہے، ان کا کیمپ آج بھی موجود ہے، اور اس کیمپ میں جب آپ داخل ہوتے ہیں تو افغان جو سیکیورٹی ہے حزب اسلامی کے جو لوگ ہیں وہ آپ کی گاڑی کی اور آپ کی تلاشی لیتے ہیں، اور تب اس کے بعد پھر آپ باقاعدہ اجازت لے کر اس کیمپ میں داخل ہوتے ہیں۔ تو اسی قسم کا ماڈل جو ہے یہ ٹی ٹی پی کی فیملیز کے لیے بھی اپنایا جا رہا ہے، یعنی جو جہاں پہ ٹی ٹی پی کے لوگوں کو بسایا جائے گا تو یہ بتایا گیا ہے کہ ان کی جو سیکیورٹی ہوتی ہے وہ ان کی اپنی ذمہ داری ہوگی، اس میں افغان طالبان یا ان کی جو فورس ہے وہ پھر اس میں زیادہ ان کا عمل دخل نہیں ہوگا۔ کور کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی زیر صدارت، اس میں جہاں بھارت کے حوالے سے بات کی گئی ہے، اس میں افغانستان کی سرزمین کے مسلسل استعمال کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے، اور تشویش ظاہر کی گئی ہے کہ پاکستان میں جو وارداتیں ہو رہی ہیں اس میں افغان سرزمین استعمال ہو رہی ہے۔ جنوبی وزیرستان میں نامعلوم افراد نے 3 پولیس اہلکاروں کو اغوا کر لیا ہے، محسود قبائل سے ان کا تعلق ہے، اور اسی طرح جو ہے بلوچستان کی دارالحکومت کوئٹہ میں ڈسٹرکٹ جیل کے اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ قاسم رئیسانی پر جیل جاتے ہوئے فائرنگ کی گئی ہے، جس میں وہ شہید ہو گئے ہیں۔ اسی طرح ٹانک میں ایک سیکیورٹی اہلکار کو بھی اغوا کیا گیا ہے۔ تو اسی قسم کے معاملات پہ ہم بات کرتے ہیں۔ ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے، اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے۔ بہت شکریہ۔